बाज़ ख़वातीन ऐसी होती हैं, उनके पास सब कुछ होता है, लेकिन ना वो फिर भी नाखुश रहती हैं या अपनी ज़िंदगी से नाखुश होती हैं। उनके पास ना औलाद, सेहत, पैसा, हर तरह की सहूलतें होती हैं, आज़ाइशें होती हैं। इन सब के बावजूद उनको ज़िंदगी में ना खुशी नज़र नहीं आती। वो अपनी ज़िंदगी से हमेशा गैर मुतमिन रहती हैं। तो हम देखते हैं कुछ ख़वातीन को ना नाखुश होने की आदत हो जाती है, यानी उनके पास कुछ भी हो, वो खुश नहीं होती। वो कुछ ऐसी गलतियाँ करती हैं जो उनकी खुशियों की दुश्मन बन जाती हैं। तो हम इन 5 किस्म की ख़वातीन की बात करेंगे जो अपनी खुशियाँ खुद अपनी वजह से ख़राब करती हैं। अपनी ज़िंदगी में नाखुशी की वजह खुद होती हैं और ना सिर्फ़ अपनी बल्कि अपने हस्बैंड, अपने बच्चों की ज़िंदगी को भी ख़राब करती हैं। हम अपनी सराउंडिंग, अपने मुआशरे में देखते हैं ना, एक इंसान बड़ी मेहनत कर रहा होता है, अपने बच्चों को, घरवालों का ख़्याल रखता है, उनकी खुशियाँ, उनकी ख़्वाहिशों का ख़्याल रखने की पूरी कोशिश करता है, लेकिन उसकी बीवी उससे खुश ही नहीं होती। तो जब औरत ही खुश नहीं होती ना, तो जो घर की मलका होती है, तो सारे घर का माहौल खराब होता है। वो कौन-सी 5 औरतें हैं जो हर वक़्त परेशान और गैर मुतमिन रहती हैं? आप खुद को देखें और नोट करें कहीं आप भी इन औरतों में शामिल तो नहीं, जो ना तो खुद खुश रहती हैं और ना ही अपनी फैमिली वालों को खुश रहने देती हैं। क्योंकि अगर घर की औरत खुश होती है ना, तो उसका सारा घराना खुश होता है। शुरू करते हैं आज का व्लॉग। अस्सलाम वालेकुम, सब कैसे हैं? उम्मीद करती हूँ सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे, अपने घरों में खुश होंगे, आबाद होंगे। सबको अपने घरों में खुश रखे, आबाद रखे। अल्लाह पाक सबको ढेर सारी खुशियाँ अता करे। तो आजकल तो सब शॉपिंग ईद की चल रही है, सब शॉपिंग में सब बहुत बिज़ी हैं और मुझे फ़ील भी हो रहा है कि सब ना गायब होते हैं, कोई भी इतना हाज़िर नहीं होता। तो अच्छी बात है, शॉपिंग करनी चाहिए और ये छोटी-छोटी खुशियाँ ना, इन्हें लाज़मी सेलिब्रेट करना चाहिए, हमें बड़ी खुशियों का इंतज़ार नहीं करना चाहिए, छोटी-छोटी खुशियाँ एन्जॉय करनी चाहिए क्योंकि देखिए ज़िंदगी का तो कभी कुछ पता ही नहीं है कि कब मौत आ जाए, मौत का तो कोई वक़्त मुकर्रर नहीं है। तो जो हमारे पास टाइम है ना, उसी उसी को एन्जॉय करना चाहिए, उसी में खुश रहना चाहिए, हमें अगला बिल्कुल भी नहीं सोचना चाहिए। और ना, मैं भी कुछ ऐसी बंदी हूँ कि मैं अगला बिल्कुल भी नहीं सोचती, जो टाइम है ना मैं उसको एन्जॉय करती हूँ, उसके बारे में सोचती हूँ, कल की तो बिल्कुल भी नहीं सोचती। मैं कहती हूँ जिसने यार पैदा किया है, वो हमारे कल के बारे में भी बेहतर जानता है, तो हम कल का सोच-सोच के ना आज अपना क्यों खराब करें? तो मेरी भी ना ये सोच बड़ी पक्की है, तो मैं भी इसी पे ना फ़ोकस करती हूँ, इसी पे अमल करती हूँ, तो आप भी इसी पे अमल किया करें। तो आज की रूटीन और घर के कामों के साथ-साथ ना आज का टॉपिक बड़ा मज़ेदार है और बड़ा अच्छा-सा भी है और बड़ा सीखने वाला भी है, तो इसको ज़रूर फुल वॉच कीजिएगा। हो सकता है इससे आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाए या आपके किसी फ्रेंड में ऐसा कोई मसला हो या आपके सराउंडिंग में किसी को ऐसा मसला हो, तो वो कहते हैं ना कि अगर आप किसी के साथ अच्छा करें तो आपके साथ अच्छा होता है और वैसे भी अच्छी बात बताना, अच्छी बात फैलाना सदका जारिया है। तो आप किसी के लिए भी सदका जारिया बन जाएँ। तो आज के काम के साथ-साथ आज का टॉपिक डिस्कस करते हैं। अच्छा, वो कौन-सी 5 किस्म की औरतें होती हैं जो अपनी लाइफ से ना हर वक़्त खुश और गैर मुतमिन नहीं रहती। तो जो हमारा फर्स्ट पॉइंट है ना, दे आर ऑलवेज़ वरीड अबाउट अदर ओपिनियन, यानी वो औरतें हमेशा दूसरों की राय से हमेशा परेशान रहती हैं। देखें, ज़िंदगी ना बहुत बड़ी है, इसमें ना आपको हर तरह के लोग मिल रहे होते हैं, अच्छे भी मिलते हैं, बुरे भी मिलते हैं। कोई बहुत अच्छी आपको राय देता है और कोई बुरी देता है, मतलब जैसा इंसान होगा ना वो आपको वैसी ही राय देगा। लेकिन कुछ ख़वातीन ऐसी होती हैं ना जो किसी की भी ज़रा-सी भी बात में ना नेगेटिव बात बर्दाश्त नहीं करती, बहुत सेंसिटिव किस्म की होती हैं। उनके मिज़ाज के खिलाफ अगर कोई बात हो जाए ना तो वो उनके दिमाग से कई दिनों तक जाती ही नहीं, बल्कि कई सालों तक नहीं निकलती, उनके माइंड में ना पुख्ता रहती है, बल्कि ज़िंदगी भर उनके माइंड में फिक्स हो जाती है, तो कभी भी नहीं निकलती। फलाँ औरत ने वो ये सोचती हैं फलाँ औरत ने इस टाइम पे मुझे ना ये कहा था या मेरे बारे में ये राय दी थी। अब तो वो अपनी राय दे के वो तो चला गया, लेकिन आपने अपनी ज़िंदगी, अपना ज़हन और अपना घर ना खराब कर लिया। ये सोच-सोच कर के उसने मुझे ऐसा क्यों कहा? इसी नेगेटिव सोच को ना सारा-सारा दिन वो सोचते रहते हैं, अपने दिमाग में पकाते रहते हैं और छोटे से मसले को ना बहुत बड़ा बना लेते हैं, जिसकी वजह से हम गैर मुतमिन और नाखुश रहते हैं। देखें, हम अपनी ज़िंदगी को ना किस तरह खराब करते हैं, दूसरों को तो हम नहीं रोक सकते, ना ही किसी की ज़ुबान रोक सकते हैं, ना ही किसी की सोच पर हमारा कोई इख्तियार है, लेकिन
آپ کی اپنی شخصیت اتنی کمزور نہیں ہونی چاہیے کہ اگر کسی نے غلط رائے دی ہے نا یا آپ کے بارے میں کچھ غلط کہہ دیا ہے تو آپ اسی کو لے کر بیٹھ جائیں اور وہی سوچتے رہیں، اسی انسان کی وجہ سے اپنی زندگی خراب کر لیں۔ ایسا بالکل بھی نہیں ہونا چاہیے اور یہ آپ کو حق بھی نہیں ہے کہ آپ ایسا کچھ کریں۔ پرابلم اتنی بڑی نہیں جتنی آپ نے سوچ سوچ کر نا خود کو پریشان کر رکھا ہے۔ ہم کسی کی زبان بالکل بھی نہیں پکڑ سکتے، نہ کسی کی سوچ پہ ہمارا کوئی اختیار ہے۔ تو جو خواتین یہ باتیں نہیں نا سمجھتی، ان کی ساس، نندن یا گھر میں سے کسی نے کوئی جملہ کہہ دیا تو وہ نا اس کو بھی سوچ سوچ کر نا خود کو پریشان کرتی رہتی ہے، یا ان کے شریک حیات یا بچوں نے کچھ کہہ دیا نا تو وہ ان کو سوچ سوچ کے نا خود کو بے چین کرتی رہتی ہیں۔ تو یقین کریں اس کی نا ان کی ذمہ دار وہ خود ہوتی ہیں۔ آپ بات کو نا آئی گئی کریں، آپ سے کسی نے کچھ کہہ ہی دیا ہے نا، آپ ایک کان سے سنیں دوسرے سے نکال دیں، اپنی لائف کو کم از کم خراب نہ کریں، کیونکہ جب آپ ٹینشن میں یا ڈپریشن میں ہوں گی نا تو ناخوش ہوں گی، تو آپ اپنے بچوں کے ساتھ بھی نا صحیح بیہیو نہیں کر پائیں گی۔ آپ آپ نے دیکھا ہوگا آپ کو جب بہت زیادہ ٹینشن ہوتی ہے نا تو آپ کے ساتھ جو بھی کوئی بات کرتا ہے نا آپ اس کو پڑ جاتی ہیں، چاہے وہ بچہ ہو یا چاہے بڑا ہو یا ہسبینڈ ہو آپ کا۔ تو اس طرح کرنے سے نا آپ کے گھر کا ماحول بہت ڈسٹرب ہوتا ہے، تو آپ کا سارا جو رویہ ہے نا اس کا اثر آپ کے بچوں پہ اور آپ کے ہسبینڈ پہ پڑتا ہے، تو آپ کی وجہ سے نا پھر پورا ماحول خراب ہوتا ہے۔ تو ان چیزوں سے نا ان باتوں سے خود کو دور رکھا کرے، اوائڈ کیا کرے، ایک کان سے سن کے دوسرے سے نکال دیا کرے اور دوسروں کی وجہ سے اپنے گھر کا ماحول بالکل بھی نہ خراب کیا کریں۔ نیکسٹ پوائنٹ، آلویز کنفیوز ود دیئر مسٹیکس، یعنی اس طرح کی خواتین غلطیاں کرنے سے گھبراتی ہیں۔ بہت ساری خواتین نا جہاں گھبرانا ہو نا وہاں گھبراتی نہیں ہیں، اور جہاں نہیں گھبرانا چاہیے وہاں وہ گھبراتی ہیں، یعنی جہاں خواتین نے اپنی رائے دینی ہوتی ہے نا، جس موقع پر انہیں بولنا چاہیے وہاں وہ ڈر جاتی ہیں، ہائے پتہ نہیں کیا ہو جائے گا، میں نہیں بات کر سکتی، میں یہ نہیں بول سکتی، میں کچھ غلط بول دوں گی۔ ہم نا اپنے معاشرے میں خواتین کی اکثریت دیکھی ہوگی آپ نے بھی، جو اپنے سسرال والوں کی جائز یا ناجائز باتیں برداشت کر رہی ہوتی ہیں، کہیں ہمارے بولنے سے کچھ غلط نہ ہو جائے۔ اس طرح کرنے سے کیا ہوتا ہے، وہ برداشت کرتی رہتی ہیں، چپ رہتی ہیں، اندر یہ اندر بڑھتی رہتی ہیں اور پھر ایک دم سے پھٹ پڑتی ہیں، اور پھر جہاں ان کو بولنا نہیں ہوتا وہاں وہ بہت سارا بول دیتی ہیں اور بہت کچھ غلط بھی بول جاتی ہیں۔ اور اس کا پھر نقصان یہ ہوتا ہے کہ آپ کو جہاں بولنا ہوتا ہے وہاں تو آپ چپ رہتی ہیں، اور پھر جب جہاں نہیں بولنا ہوتا وہاں پھر آپ اگلی پچھلی جو کسر ہے وہ ساری پوری کر دیتی ہیں، تو ایسی صورت میں بھی آپ کا اپنا نقصان ہوتا ہے۔ اس لیے اپنی خوشیوں کی خاطر جہاں پر آپ کو کوئی بات کرنی ہو نا، اپنا کوئی موقف بیان کرنا ہو وہاں ضرور کریں، وہاں ڈرنے اور سہمے رہنے کی ضرورت بالکل بھی نہیں ہے۔ وہاں آپ کو جو بھی بات کرنی ہے نا آپ کھل کے کریں، جن موقعوں پر آپ کو گھبرانا چاہیے نا، بات نہیں کرنی چاہیے، وہاں پر ضرور خاموش رہیں۔ تو اس طرح کی خواتین بھی نا کبھی خوش نہیں رہ پاتی، جن کو یہ پتہ نہیں ہوتا کہاں بولنا ہے اور کہاں چپ رہنا ہے۔ تو نیکسٹ پوائنٹ ہمارا ہے کمپیئر دیم سیلف ٹو ادرز، یعنی اپنے آپ کو دوسروں کے ساتھ کمپیئر کرنا۔ بہت ساری خواتین ایسی ہوتی ہیں، بلکہ زیادہ تر خواتین ایسی ہیں جو دوسروں بڑے سکون سے اپنی زندگی گزار رہی ہوتی ہیں، لیکن پھر کیا ہوتا ہے کہ انہیں بس یہی سمجھے ایک دورہ پڑتا ہے دوسروں کے ساتھ نا خود کو کمپیئر کرنے کا، کہ فلاں کی زندگی تو اس طرح چل رہی ہے، اس کے گھر میں تو یہ بھی ہے، اس کے گھر میں وہ بھی ہے، اس کی ڈریسنگ بہت اچھی ہے، اس کا شوہر بہت اچھا ہے، اس کا بہت خیال رکھتا ہے، اس کے بچے بڑے اچھے ہیں اور بچے ان کی بڑی ہر بات مانتے ہیں۔ تو خود کو نا کبھی دوسروں کے ساتھ کمپیئر نہ کریں۔ جہاں پہ آپ کمپیئر کرنا شروع کرتے ہیں نا وہیں سے آپ کے گھر کا سکون جانا شروع ہو جاتا ہے۔ اور کچھ ایسی خواتین ہوتی ہیں جو نا دوسروں کے گھروں کے ساتھ اپنے گھر کمپیئر کرتی ہیں، ہسبینڈ کرتی ہیں، بچے کرتی ہیں اور خود کو نا پریشان کرتی رہتی ہیں۔ تو اس طرح کا موازنہ کرنے سے کیا ہوتا ہے، اس سے آپ کے اندر بہتری بالکل بھی نہیں آتی، بلکہ آپ کی شخصیت ڈاؤن ہو جاتی ہے، آپ کی سیلف اسٹیم بہت ڈاؤن ہوتی ہے اور آپ کی شخصیت میں موٹیویشن بالکل ختم ہو جاتی ہے کہ میں بھی کچھ کر سکتی ہوں۔ اس طرح بلا وجہ کی کمپیریزن کرنے سے نا آپ سیکھتے اور سمجھتے نہیں ہیں، بلکہ آپ کے اندر خرابیاں پیدا ہوتی ہیں۔ جب ہم اپنا موازنہ کسی اور سے کرتے ہیں نا تو ہم اپنی بےعزتی کرتے ہیں، تو اپنی بےعزتی خود کر کے اپنی شخصیت کو سنوارتے نہیں ہیں، بلکہ نہ ہی امپروو کرتے ہیں اور نہ ہی خود کو خوش رکھ سکتے ہیں۔ اس لیے اپنا نا کمپیریزن کسی سے نہ کریں، سیکھنے کے لیے ضرور کریں۔ اگلا کیا کر رہا ہے کاپی کرنا ایک الگ بات ہے، اچھی چیزیں اچھی عادتوں کو ضرور کاپی کریں، لیکن اس کے لیے خود کو پریشان کرنا خطرناک ہو سکتا ہے۔
नेक्स्ट पॉइंट, डोंट फाइंड हैप्पीनेस इन लिटिल थिंग, यानी छोटी छोटी चीजों में खुशियां तलाश नहीं करती। कई खवातीन ऐसी होती है ना जो मुंतजिर रहती हैं कुछ बड़ा होगा तो ही हम खुश होंगे, छोटी छोटी चीजें, वो छोटी-छोटी चीज़ों पर ना कहती हैं कि भला ये भी कोई चीज़ है जिस पे हम खुश हों, मतलब वो खुश होने के लिए ना उनको कुछ बड़ा चाहिए जो सारी ज़िंदगी नहीं होता। और इस तरह करने से भी ना आपकी जो आपके पास खुशियाँ होती हैं ना वो ख़त्म हो जाती हैं। हालाँकि इनके पास उनका मियाँ होता है, बी बच्चे होते हैं, सब कुछ होता है, लेकिन इसके बावजूद वो मुतमिन नहीं रहती। तो इन चीज़ों के भी बारे में सोचें जो आपके पास हैं और शुक्रगुज़ार रहें और हमेशा अल्लाह ताला का शुक्र अदा करें। उन लोगों के बारे में सोचें जिनके पास कुछ भी नहीं है। फिर आपको अपनी ज़िंदगी में सही फ़र्क नज़र आएगा। नेक्स्ट पॉइंट, डोंट फॉरगिव देमसेल्फ, यानी ऐसी ख़वातीन खुद को माफ़ नहीं करती। आजकल ना हम बस तनकीद में लगे रहते हैं, तो कुछ नहीं मिलता तो अपने ऊपर ना तनकीद करने लग जाते हैं कि माज़ी में जो गलतियाँ की होती हैं उनको सोच-सोच कर खुद को ना कोसते रहते हैं कि हमने फ़लाँ टाइम ऐसा क्यों किया था, हम खुद को माफ़ नहीं करते। हम अल्लाह से माफ़ी तो माँग लेते हैं लेकिन यकीन नहीं रखते कि अल्लाह ने माफ़ किया है कि नहीं किया। तो खुद को इम्प्रूव करें, अपने अंदर बेहतरी लाएँ और अपने साथ अहद करें कि आइंदा गलती नहीं होगी, तो देखें ज़िंदगी आपकी कितनी खूबसूरत हो जाएगी। आप अपनी ज़िंदगी से खुश और मुतमिन होंगे। आई होप आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई है तो चैनल को लाज़मी सब्सक्राइब कीजिएगा और अपनी दुआओं में मुझे याद रखिएगा। अपना ढेर सारा ख़्याल रखिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफ़िज़।